अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, जुनैद सलीम हाजिर है आपका और आज का हस्बहाल लेकर। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं सुबह का एक वाक़या आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। सुबह के वक्त निहार मुँह नाश्ता करते हुए जब मैंने खबरों से पूरा भरा हुआ अखबार पढ़ना शुरू किया तो मेरे पास मेरे हाथ में दही वाली कौली पकड़ी हुई थी और मैं साथ साथ दही का मजा ले रहा था और साथ साथ खबरों का। अचानक एक खबर मेरी आंखों के सामने आई जिसे पढ़ के खौफजदा हो के त्रिपक कर दही वाली कौली मेरे हाथ से गिर के एकदम सीजर शूज पर गिर गई। कैंची चप्पल यार, हद हो गई यार। सीजर शूज कैंची चप्पल। नाजरीन, कैंची चप्पल का तो शायद हाइमा ठीक हो गया हो मगर मेरे दिमाग को बदहाइमी हो गई। खबर कौन सी थी? सीधी सीधी खबर बताओ, लंबी तमीद बांधते जा रहे हो यार। नाजरीन को मैं सुनाऊं ना कि मेरे साथ हुआ क्या। खबर कौन सी? खबर क्या थी? मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा था यार जुनैद साहब। खबर अजीब सी है। ये क्या है? ये इंफॉर्मेशन है या तड़ी है? क्या? चौधरी शुजात साहब ने फरमाया है कि अगर मलक रियाज ने राज फाश किए तो बहुत से शुरफा बेनकाब हो जाए। क्या बाकी ये ना तड़ी है ना इंफॉर्मेशन है, ये वो तरीका वारदात है। ये एक टिपिकल माइंड सेट है हमारी रूलिंग एलीट का जो पिछले 60-65 साल से इस मुल्क पे काबिज है। ना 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 ये ना करना, इस मामले की कोई जांच पड़ताल ना करना, इस तहकीकाती कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर ना आने देना, कोई तफ्तीश ना करना, इससे ज्यादा बात ना करना। तुम्हारा मतलब है कि चौधरी शुजात साहब ने वही वाला कुलिया अपनाया है, मिट्टी पाओ। मिट्टी पाओ, हर मामले पर मिट्टी पाओ। इस मिट्टी पाओ पॉलिसी ने आज हमें इस नहज तक पहुंचा दिया है कि इदारे डिस्क्रेडिट हो रहे हैं, एक दूसरे पर इल्जाम तराशी हो रही है और जो इल्जामात की नौयत है वो गलीज से गलीजतर होती चली जा रही है और हम परेशानी के आलम में एक दूसरे के मुंह देख रहे हैं। परेशानी का आलम इसलिए बन गया हुआ कि 65 साल से तो हम कह रहे हैं मिट्टी पाओ, अब तो मिट्टी का पहाड़ हमारे सामने खड़ा हो गया हुआ। हमें पता ही नहीं इतने पहाड़ के नीचे है क्या। ये मट्टी और गंद का पहाड़ इसीलिए बना ना कि हम साथ के साथ सफाई नहीं करते। जैसे घर में सफाई की जाती है, अगर रोजाना बुनियादों पर सफाई कर ली जाए तो मामला आसान लगता है, लेकिन अगर हम हर मामले को, हर अपनी गंदगी को कारपेट के अंदर धकेलते जाएंगे, कारपेट के नीचे, तो जाहिर है पहाड़ ही बनेगा ना। फिर मामला तक कभी भी नहीं, मामला की तह तक हम कभी भी नहीं पहुंच पाएंगे। और दूसरी टेंशन जो मुझे इस खबर में हुई है कि बहुत से शुरफा बेनकाब होंगे। कौन से शुरफा? यार मैं यही तो चौधरी साहब से पूछना चाहता हूं कि अगर शुरफा की कैटेगरी ये है, ये लोग शुरफा हैं, तो फिर हम मस्कीनों को आप जिसमें से कोई शरीफ जो है दिन के उजाले में जाके रियाज मलिक से पैसे वसूल कर रहा है, कोई रात की तारीकी में, कोई कैमरे पर पकड़ा गया, कोई कैमरे पर नहीं पकड़ा गया, ये सारे एक दफा तो एक्सपोज हो यार। ये हमने 2 दिन से यही कह रहे हैं ना कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो 2 रुकनी बेंच बना है मीडिया की जांच पड़ताल के हवाले से इस मामले की तफ्तीश के लिए, ये एक बार पूरी मीडिया कम्युनिटी के इसके साथ शाने के साथ शाना मिला के खड़े हो जाना चाहिए। सारे अपने कच्चे छटे बताने चाहिए सबको। ये सारा मिट्टी का पहाड़ तो खोदो ना, बीच में से निकले यार कभी गौर करो कि हम बहैसियत नेशन, इस कौम, एक कौम की हैसियत से हम मामलात या हकायक सामने आने से घबराते क्यों हैं? हम नहीं घबराते, हमें डरा दिया जाता है, पूरी कौम को डरा दिया जाता है ये कह के कि अगर आपने ये तमाम ये जो फैक्ट्स हैं ये सामने आ गए, मुल्की सियासत पे भूचाल आ जाएगा और तूफान आ जाएगा, सिस्टम डीरेल हो जाएगा। ये सारे वो बेनिफिशरी हैं जो ये बातें करते हैं ना जानबूझ के कि कभी आप एक खास हद से आगे ना जाए। जरा तुम अपनी तारीख उठा के देखो ना, हमीदुर रहमान कमीशन से लेकर आज तक जितने भी कमीशन बने हैं वो इसी तरह उनकी जो फाइंडिंग्स हैं उन पर मट्टी डाल दी जाती है। हमारे नसीब में, इस कौम के नसीब में कभी हकायक तक रसाई लिखी नहीं हुई। हाय हाय हाय, कितना कितना बड़ा केस, कितनी कितनी बड़ी उलझन जो जहनों में फंसी हुई है आज तक यार, क्लियर ही नहीं हुई। बिल्कुल, जब हम लोग हकीकत के करीब पहुंच जाते हैं तो इसी तरह की जो स्टेटस को की फोर्सेस हैं जो किसी ना किसी अंदाज में इस सिस्टम की बेनिफिशरी हैं वो मामलात पर मट्टी डाल देते हैं। यानी एक बात पर गौर करो कि इस मुल्क में एजेंसियों का सियासी किरदार खत्म करने के लिए 17 कमीशन बने।
جی 17 کمیشن بنے لیکن معاملہ جوں کا تو ہے، اسرار کے پردوں میں لپٹا ہوا معاملہ ہے آج تک۔ مطلب یہ تھیوری اب ناکام ہو چکی ہے۔ مریض کو پہلے بتایا جاتا ہے، پہلے مریض کو بتایا نہیں جاتا تھا کہ اس کا مرض کتنا سیریس ہے۔ آج تو ڈاکٹر پہلی سٹیج پہ مریض کو اعتماد میں لے کے بتاتا ہے کہ تمہیں کینسر ہے اور میں نے تمہارا علاج کرنا ہے۔ پہلے اس کو یعنی آپ اس کینسر کے مریض کو بتاتے ہی نہیں ہیں کہ تمہیں کینسر ہے۔ ہم ڈرتے کیوں ہیں؟ اپنے مرض کی تشخیص سے ڈرتے کیوں ہیں؟ ہمیں پتہ ہے کہ ہم بحیثیت قوم کوئی قابل فخر قوم نہیں ہے، ہمارے اندر ہماری صفوں میں بہت زیادہ گندگی پھیل چکی ہے، لیکن جب تک گندگی ڈائیگنوز نہیں ہوگی ہم اس کا علاج کیسے کریں گے؟ ہائے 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 ہائے، اس عوام کو بیماری سے ڈرا ڈرا کے انصاف سے ہی ترسا دیا ان لوگوں نے۔ اصل بات یہ کدھر گیا یار انصاف؟ خدا کے واسطے آپ کے پاس ایک اعلیٰ عدالت ہے، سپریم کورٹ ہے، جو وہاں پہ بندہ ایک انصاف کرنے والا بیٹھا ہوا ہے۔ خدا کے لیے وہ جو بھی ہے آپ کو وہ پسند ہے عدالت یا نہیں ہے پسند، یار وہ آپ کا انصاف کرنے والا ادارہ ہے، وہ جو فیصلہ کرتا ہے آپ اس پہ عمل درآمد کریں، آپ اس کو مانے کو مان ہی نہیں رہا۔ ذرا غور کرو کہ کس چیز کو نہیں مان رہے، کس چیز کے یہ منکر ہیں؟ انصاف کے، جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت ہے، منصف ہونا، سب سے بڑی صفت یار اللہ اور تعالیٰ۔ انصاف سے کون منکر ہے اور کیوں منکر ہے؟ صرف اپنے تکبر کی وجہ سے، رونت کی وجہ سے۔ تکبر اور رونت جو اس کائنات کا پہلا جرم تھا، شیطان نے کیا کیا تھا؟ ڈٹ کے کھڑا ہو گیا تھا نا۔ تو جب رونت کا اور انصاف کا مقابلہ ہے تو فتح کس کی ہوگی؟ اس بات میں کوئی دو رائے ہو سکتی ہے؟ انصاف۔ اور تم دیکھو کہ یہ رونت ہی ہے نا کہ ہم عدالتی فیصلوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان سے بچنے کی تدبیریں اختیار کرتے ہیں، اور جب بچ نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اپنے آپ پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ ہائے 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 یار، یہ تمہاری گفتگو سن کے مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ہزاروں سال گزرنے کے بعد، اتنا علم پھیل جانے کے بعد، اتنی روشنی ہو جانے کے بعد، اتنی سائنسی ترقی کر لینے کے بعد، آج ہم پھر اسی پہلی لڑائی پہ کھڑے۔ اور اللہ تعالیٰ نے تو بہرحال انصاف کرنا ہے، اور اس انصاف کی فراہمی کے لیے اس نے ایک شخص کو ایک منصب عطا کیا ہے۔ بالکل۔ اور ہم جو اس کو رونت اور انصاف کے درمیان لڑائی کہہ رہے ہیں، اسی وجہ سے تو میں یہ بات کہتا ہوں کہ اس شخص پر جس کا نام چیف جسٹس افتخار چودھری ہے، اس پر اللہ کا ہاتھ ہے۔ دیکھو نا کہ کس کس مرحلے سے اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو گزارا ہے۔ ایک وہ وقت تھا جب اس کا توتی بولتا تھا مشرف کا، یعنی باقاعدہ پتے سہم جاتے تھے درختوں کے اس کی رونت کے آگے۔ وہ شخص اکیلا بالکل نہتا، اس وقت تو کوئی اس کے ساتھ وائس موومنٹ بھی نہیں تھی، اس کو پتہ نہیں تھا کہ لوگ میری آواز پر لبیک کہتے ہوئے اس طرح سڑکوں پر نکل آئیں گے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے۔ اس وقت اکیلا فوجیوں کے درمیان بیٹھا ہوا اس نے انکار کر دیا تھا۔ اس کے منہ سے نکلی ہوئی وہ ایک جو نہ تھی، وہ اس ملک کا فیصلہ یعنی تقدیر بدلنے کے لیے کافی تھی یار۔ ہاں یار، سمجھنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ پریزیڈنسی میں بیٹھا ہوا ایک بندہ فوجیوں کے درمیان اگر کسی چیز پہ انکار کر رہا ہے تو وہ بالکل غلط نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب وہ ہے اس کہ کے اندر سچ ہے تو وہ یہ جرت کر اس بات کو یوں کیوں نہ مان لے کہ یہ اس کی آواز نہیں تھی، اس کے اندر کوئی اور بول رہا تھا۔ سچ بولا تھا یار، وہ سچ کی آواز تھی۔ وہ آواز تو وہ ہوتی ہے، اسے جتنا مرضی دباؤ، جتنا مرضی روکو، وہ کہیں نہ کہیں سے نکل آتی۔ اس کے بعد جب ایمرجنسی نافذ ہوئی تو بالکل یوں لگتا تھا سارے دانشور ایک ہی راگ الاپ رہے تھے کہ جناب پہلے جو ہو گیا سو ہو گیا، اب لوگ سڑکوں پہ نہیں آئیں گے، اب یہ مشرف صاحب یوں کر دیں گے، وہ کر دیں گے، تباہی پھیر دیں گے۔ اس سے زیادہ شدت کے ساتھ لوگ دوبارہ سڑکوں پہ آ گئے۔ اور اب بھی تم دیکھ لو، جب چیف جسٹس کے بیٹے کا معاملہ منظر عام پر آیا تو انہی دانشوروں نے اور انہی حلقوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ اب تو اس معاملے میں چیف جسٹس کو ہر صورت میں بیک فٹ پر جانا پڑے گا۔ لیکن تم دیکھ لو کہ ابھی 2-3 دن کے اندر ہی پوری قوم پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ اور زیادہ جوش و جذبے کے ساتھ چیف جسٹس کے ساتھ آ کھڑی ہوئی ہے۔ اب جناب میں تمہیں ایک جھٹکی سی بات بتاتا ہوں، اس انصاف اور تکبر کی لڑائی میں یہ رونت اور تکبر کرنے والے لوگوں کو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ تکبر عقل کو کھا جاتا ہے۔ ناظرین، ہمیں یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔